इसलिए अपनी शिकस्त तस्लीम करने की जरूरत भी होनी चाहिए। जरूरी नहीं कि होम्योपैथी गलत हो, लेकिन होम्योपैथ तो गलत हो सकता है बहरहाल। और ये भी जरूरी नहीं कि होम्योपैथी में हर चीज़ की दवा दरियाफ्त हो चुकी हो। बेशुमार दवाएं हैं जिन पर अभी वो होनी चाहिए, प्रूविंग होनी चाहिए, तजर्बे होने चाहिए। अब लेसर रेमेडीज़ के ऊपर भी बड़ी मोटी मोटी किताबें लिखी जा चुकी हैं, और कैंट का भी मटीरियल मेडिकल लेसर रेमेडीज़ पे मौजूद है। लेकिन मॉडर्न अब तरीके में तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं लेसर रेमेडीज़। आजकल इंग्लैंड में भी वो है विस्कम एल्बम, वो कैंसर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उसका नाम उन्होंने कुछ और रखा हुआ है, क्या नाम आपको पता? टीका देते हैं उसका, और हमारे डॉक्टर हमदुल्ला साहब खास तौर पर इसके बड़े कायल हैं। विस्कम एल्बम एक होम्योपैथिक दवा है जो भी निस्बतन नई दवाओं में से है, और इसके मुतालिक इंग्लिस्तान में उन्होंने एक तरीका ईजाद किया है कि उसको टीका बनाया हुआ है, वो फिर कैंसर हिस्से में टीका देते हैं। लेकिन मैं तो ऐसे टीकों का कायल ही नहीं हूँ। और विस्कम एल्बम को वो कहते हैं मुंह से नहीं देना चाहिए, हालांकि मैंने हमेशा मुंह के जरिए आम तरीके से दी है, और अगर फ़ायदा हुआ तो उससे हुआ है। तो इसलिए खामखा मरीज को तकलीफ देने वाली बात है। मगर बहरहाल जो करते हैं उनके अपने तजर्बा करते होंगे। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि नई नई दवाएं मुसलसल दरियाफ्त हो रही हैं, लेकिन मुश्किल ये है कि प्रूविंग उनमें बहुत कम है। इसलिए मैंने पहले भी ऐलान किया था, अब फिर करता हूँ कि जहाँ अहमदी डॉक्टर प्रूविंग करना चाहते हैं तो ऐसी किताबों से फरिश्ते निकाल सकते हैं जिनको हम लेसर रेमेडीज़ या निस्बतन नई दवाएं कहते हैं। उनमें से अक्सरियत ऐसी है जिनकी प्रूविंग नहीं हुई, क्लिनिकल तजुर्बे से वो सामने आई हैं। तो होम्योपैथी में प्रूविंग भी जरूरी है और क्लिनिकल तजुर्बा भी जरूरी है। प्रूविंग शुरू में ही आपको मर्ज के दवा के ऐसे तमाम असरात की तरफ आपकी रहनुमाई कर देती है जो क्लिनिकल तजुर्बे में 15-20 साल में जाकर होते हैं। यानी एक दो तो काफ़ी नहीं, 10-15 मरीजों पर अगर इस्तेमाल की जाए तो इसके कोई ना कोई पहलू हर मरीज अपने मिजाज के मुताबिक जाहिर करता है। तो इसकी प्रूविंग की तरफ तवज्जो करनी चाहिए, और उसका तरीका दोबारा मैं बताता हूँ कि इसकी पोटेंसियाँ 2-3 बना ली जाएं, एक छोटी, कुछ निस्बतन बड़ी, कुछ 30 तक, बहुत ऊंची नहीं जाना चाहिए। और वो किसी शख्स को जो सेहतमंद हो उसका रिकॉर्ड पहले तैयार करके कि वो किस मिजाज का है, गर्मी सर्दी का असर, चलने फिरने से उसको ठंडी हवा का क्या असर है, भीगे हुए मौसम का क्या असर है, गर्म भीगे हुए मौसम, ठंडे भीगे हुए मौसम, खुश्क सर्दी और भीगी हुई सर्दी, इस किस्म की बहुत सारी इलामतें हैं जो रोज़मर्रा हमारी तबीयत पर असरअंदाज होती। बहुत सारे मुहर्रिकात हैं जो या असरात हैं जो हम पर असर डालते हैं। तो इन सब को पहले देख के एक परफॉर्मर बना लेना चाहिए, और हर मरीज का मिजाज उसमें लिख लिया जाए। ज़हनी मिजाज मसलन आर्सेनिक को पेश नज़र रखते हुए किस किस्म का है, गुस्से वाला है, नरम मिजाज है, रोने की तबीयत मायल है, या ऐसा गुस्सा जो दिल पर लेता है, या ऐसा गुस्सा है जो लोगों पर भड़कता है। ये भी फर्क होते हैं गुस्से में। और गम की खबर से क्या असर पड़ता है, फिक्रों से क्या असर पड़ता है, और उसके सारे बदन पर, मुख्तलिफ हिस्सों पर जो अमूमन तग़य्युरात, मौसम के तग़य्युरात या सुबह और शाम के बदलने से, हरकत आराम से और गर्मी सर्दी से, ये सारे असरात उससे इंटरव्यू लेकर किसी ज़हीन आदमी को ढूंढना पड़ेगा, तमाम बातें लिख लें, फिर उसके ऊपर ये प्रूविंग शुरू करें और उससे कहें कि जो भी तुम्हें तब्दीली नज़र आए वो मुझे लिख लो। और दूसरे मिजाज के आदमी को चुनकर जब इंटरव्यू लेंगे कईयों से, तो हर मिजाज की तयीन अलग अलग हो जाएगी, उस पर फिर इसी तरह से प्रूविंग करें। और आमतौर पर प्रूविंग एक दफ़ा की जाती है, मेरे ख्याल में लाजिम है कि मुख्तलिफ मौसमों में की जाए। उन्हीं मरीजों पर, एक मरीज पर आपने सख्त सर्दी और खुश्क सर्दी में प्रूविंग की है,
پھر آپ اسی مریض پر بھیگی ہوئی سردی جبکہ برسات ہو رہی ہو، خوش گرمی میں کی ہے، پھر بھیگی ہوئی برسات کے موسم کی گرمی میں بھی، پھر اسی طرح صبح اور رات کا فرق تو خیر روزمرہ ہوتے رہتا ہے، وہ چھوڑیں گے، لیکن مختلف علاقے ہیں جہاں معتدل آب و ہوا ہے، جہاں گرمی سردی کے فرق بہت زیادہ ہیں، ان سب کو پیش نظر رکھ کر پروونگ کی جائے تو پھر اکٹھا اس کا جائزہ لے کر پھر ہمیں سمجھ آئے گی کہ مرض کی اصل تصویر کیا ہے اور لوگوں کے عمومی ذاتی تاثرات تو نہیں اس میں دخل انداز ہو گئے. پھر انشاءاللہ ہم بہت زیادہ بنی نوع انسان کی خدمت کے لیے دواؤں کی مقدار بڑھانے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن ابھی تک یہ کام جو ہے تشنہ تکمیل ہے. دوسرا پہلو ہے نئی دواؤں پر تجربے. وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ بہت سی ایسے زہریلی دوائیں ہیں ایلوپیتھک میں استعمال ہوتی ہیں. وہ ایک مرض کے استعمال کے لیے ضروری تو ہیں لیکن اس کے بد اثرات بہت ہیں. اب کیموتھراپی کہتے ہیں، کیموتھراپی کہتے ہیں، کیموتھراپی ان میں سے ایک ہے. اور دمہ کے مرض میں جو انہیلرز لیتے ہیں یہ بھی ایک چیز ہے. یہ انہیلرز جو ہیں وہ بعض دفعہ سینٹرل نروس سسٹم پر اثر انداز ہو کر ایسے مریض کو، دمے کے مریض کو وقتی طور پر دمہ تو ٹھیک کریں گے لیکن راشے کی تکلیف پیدا کر سکتے ہیں. اور پروگریسو فیلئر آف مسکولر اسٹرینتھ کیا کہتے ہیں اس کو ایلوپیتھی میں؟ ڈسٹروفی آف دی مسلز، ڈسٹروفی کہہ سکتے ہیں. پروگریسو ڈسٹروفی بعض مریضوں میں پیدائشی پائی جاتی ہے. اب اس میں یہ مادہ ہے آپ کے انہیلرز میں کہ اگر یہ لمبا عرصے تک دیے جائیں تو اس قسم کی علامتیں پیدا کر سکتے ہیں. وہ امراض ڈسٹروفی کی جن کا علاج نہ ایلوپیتھی میں موجود ہے نہ ہومیوپیتھی میں موجود ہے. یعنی وہ بچے جو پیدائشی طور پر سینٹرل نروس سسٹم کے مرض کی وجہ سے ٹھیک پیدا ہونے کے باوجود رفتہ رفتہ اعصابی کمزوری میں مبتلا ہو کر عموماً بلوغت کی عمر تک فوت ہو جاتے ہیں. اور بڑی قابل رحم حالت ہے ایسے والدین کی بھی. بچے لاشوں کی طرح پڑے ہوئے، دماغ بالکل تیز ہے، تمام حصے درست ہیں اور اس سے اس کے نتیجے میں زیادہ عذاب ہے، کچھ نہیں کر سکتے، آہستہ آہستہ سب طاقت نکل جاتی ہے. یہ دوائیں جو ہمارے استعمال میں آ چکی ہیں کہ اثر رکھتی ہیں، ان کی ہومیوپیتھک پوٹینسی بنانی چاہیے اور احتیاط سے تھوڑی پروونگ کرنی چاہیے. جب پروونگ بار بار کہہ کے کریں تو بعض دفعہ بد اثرات لمبے بھی چل جاتے ہیں. جنہوں نے لائکوپوڈیم کی پروونگ کی تھی ان کے بعض دفعہ لاسٹنگ بد اثرات نیزل کیویٹیز پر، نیزل میمبرینز پر ظاہر ہوئے. اس لیے پروونگ میں احتیاطیں بھی ہیں. تھوڑا سا دیں، انتظار کریں اور پھر دیکھیں. تو میں نے وقفہ جدید میں کچھ پروونگ کی تھی مگر میں ساتھ اپنے اوپر بھی کرتا تھا تاکہ معلومین کو یہ خیال نہ ہو کہ یہ ہمیں ہی تجربہ کا بنایا ہوا ہے. تو اور اس کا فائدہ ہوا کہ مجھے پتہ لگ جاتا تھا کون خیالات میں بات کر رہا ہے، کون حقیقی بات کر رہا ہے. تو یہ پروونگ کا پروگرام شروع کرنا چاہیے کیونکہ اب آنے کے لیے ختم کرنے کا وقت ہے یا آپ کا وقت ختم؟ 1 منٹ باقی ہے. اچھا، یہ ضروری بات تھی، میں نے یاد دہانی کروانی تھی. میں نے محسوس کیا ابھی تک مجھے خط نہیں آیا کوئی کسی قسم کا پروونگ پر. پروونگ کی اسکیم بنائیں، آدمی ڈھونڈیں اور پلان کر کے مجھے بھیج کر اپروو کرائیں. ہم یہاں سینٹرل رجسٹر میں چڑھائیں گے اور پھر مختلف علاقوں میں وہی پروونگ بھی کروا کے دیکھیں گے تاکہ یہ بھی پتہ لگے کہ معتدل موسموں میں کیا اثر ہے، شمالی سرد علاقوں میں کیا اثر ہوتا ہے اور زیادہ سخت گرمی سردی کے تضاد میں کیا اثر ہوتا ہے.